Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। वो जो सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 22 वहाँ पे मतलब मैंने पढ़ा था। हेलो जी सर। हाँ, सूरह मोहम्मद आयत नंबर 22 को लिए। अच्छा, बोलता हूँ, क्या पढ़ा सर आपने वहाँ पे? खोलिए ना, आयत में पढ़ के बता रहा हूँ उसको। सर बोल तो दे, मैं खोलता हूँ, मुझे 1 मिनट तो लगेगा, बताइए। अच्छा खोलिए ना सर, मैं उसके बाद बताऊंगा। जी खुल गई। नीचे स्क्रॉल कीजिए। इससे नीचे क्या स्क्रॉल करूँ यार? तो आयत तो पढ़ना है हमें। अच्छा, अरबी में पढ़ना है आपने, ये बोले ना यार, अरबी पढ़नी है। ये ले, अच्छा लगता है। ये ले। हाँ, इसमें कह रहा है कि मैंने ये पढ़ा, फहल असैतुम इन तवल्लैतुम। मतलब इसमें यहाँ पे बोल रहा है कि अगर तुम लोग फेर जाओ इस्लाम से। इन तवल्लैतुम का मतलब फेर जाना, या इसका और एक माना किया गया है कि अगर तुमको मतलब लीडर बना दिया जाए, मतलब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया जाए। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत किए थे, जब थोड़ा मुसलमान हुआ था मदीना में हिजरत तब मुसलमान उतना पक्का नहीं हुआ था, उसमें मुनाफिक भी घुस गया था। तो मुनाफिक जब अलग युद्ध के मैदान से भाग जाते थे और कुछ अलग हो जाते थे, तो जो थोड़ा जो चंद मुसलमान था उसको मतलब उतना पक्का नहीं हुआ था, ठीक है, तो इसलिए वो लोग बहक जाते थे। तो इस आयत में अल्लाह ताला बोला है कि फहल असैतुम इन तवल्लैतुम, मतलब अगर तुम ये मतलब अंदेशा है कि तुम अगर लीडर हो जाओ या तुमको मतलब तुम इस्लाम से फेर जाओ, अन तुफसिदु फिल अर्द, कि तुम फसाद करोगे। अगर तुम इस्लाम से फेर जाओगे तुम फसाद करोगे, फिर जाहिलियत के जमाने में चले जाओगे। मतलब जैसे बच्चियों को मतलब आप जो जाहिलियत जमाने में यौम जाहिलियत में था, तो ऐसा करोगे तुम। या तुमको लीडर बना दिया जाए, तो तुम अभी तो पक्के हो, मतलब कच्चे हो, कुछ इस्लाम के बारे में उतना नॉलेज नहीं है, तुम मतलब फसाद, जमीन में फसाद फैलाओगे। हाँ, और क्या करोगे, वतुक़त्तिउ अरहामकुम, और तुम कता रहमी करोगे, मतलब जो किनशिप है, टाइज है, उसको तुम मतलब तोड़ दोगे, तुम मतलब गलत काम करोगे। हाँ, तो इसमें अरहाम का जो लफ्ज आया, रहम का जो बात कर रहा था, का तो क़यामत के जिन जो रहम के बारे में इसके तफसीर में जलालाइन में और मैंने बहुत सारी इब्न कसीर में मैंने देखा, तो इसमें अरहाम का मतलब है किनशिप को तोड़ना, कता रहमी के बारे में बताया गया है। आपने जो एलियन जो करके अल्लाह का बनाया, उसमें किया ना सर, वो गलत है सर। अच्छा, ये देखिए, इसके एंड में यही आयत लिखी हुई है कि नहीं लिखी हुई, जो मैंने आपको हदीस दिखाई थी? हाँ लिखी हुई है। हाँ सर। ओके, हा के ऊपर जबर है, जेर है? हाँ, हा के ऊपर जबर है। ओके, अच्छा, अब हम हमारे पास आते हैं जो मैं आपको कल दिखा रहा था, ठीक है, ये देखिएगा। Allah created the creation, and when he finished his creation, his room, the womb got up. यहाँ पे जो womb के लिए लफ्ज है रहम, इस पे जेर है या जबर है या के नीचे? जबर है। जेर है, हा के नीचे है, ऊपर नहीं है। हा के नीचे, हाँ, हा के नीचे जेर है। यहाँ पे हा के नीचे है, हा के ऊपर है? हा के नीचे है जेर। नीचे वाले में हा के ऊपर है, हा के नीचे है?
नीचे वाले में ऊपर है। ओके, अब इसी वजह से आपके स्कॉलर्स ने जो ट्रांसलेशन की है, यहाँ पे इसकी ट्रांसलेशन किंगशिप की है, किनशिप यानी कि सिला रहमी, और यहाँ पे इसकी ट्रांसलेशन वूम की है, यानी कि आपकी वो जो है बच्चादानी। सर देखिए, मुझे पता है आपके स्कॉलर किस तरीके से आपको दो नंबरी करते हैं। आपने साथ में बोला हाँ कि आपने इब्ने कतीर पढ़ा, यही बोला था ना आपने? हाँ, ठीक तो है, इसमें ये हदीस आया मैंने है इब्ने कसीर में। सबर हाँ करें, हाँ सबर करें ना सर, ये इब्ने कसीर की ही मैंने आपको ये हदीस दिखाई थी, ये alim.org, ये इब्ने कसीर ही मैंने कल आपको दिखाया था। आपने इब्ने कसीर कहाँ से पढ़ लिया, जबकि मैंने आपको इब्ने कसीर ही दिखाया था। ठीक है, ये देखिए इब्ने कसीर में क्या लिखा है, अल्लाह कंप्लीटेड हिज क्रिएशन, द वूम स्टूड अप। ये अब इब्ने कसीर ने भी ट्रांसलेशन में वूम भी लिखा है, एंड देन पुल्ड द लोअर गारमेंट ऑफ मोस्ट मर्सीफुल, जो कि मैंने आपको अरबी में दिखाया था, लोअर गारमेंट नहीं, अल्लाह के लॉइंस हैं, लॉइंस कहते हैं गुनोज, गुनोज, जीनोज, राइट? ही सेड स्टॉप दैट। अच्छा, उसके बाद क्या है, उसके बाद कि अबू हुरैरा एडेड विच, और फिर जनाब ये कुरान की आयत आई है कि इफ यू टर्न अवे फ्रॉम स्प्रेडिंग करप्शन ऑन द लैंड, ये वो आयत, देन अल बुखारी रिकॉर्डेड विद दिस स्टेटमेंट। सर आपने क्या पढ़ा है? आप मुझे कह रहे हो आपने इब्ने कतीर, मैं तो इब्ने कतीर आपको कल पढ़वा दिया था। आपने हाँ, कहा मैं कि जी, आपने कहा, देखिए यार मेरे प्यारे भाई, आप बोल रहे थे, मैंने आपकी पूरी तमहीद भी अच्छा सुनी, बोलिए बोलिए मैंने आपकी बोलिए। पूरा लेक्चर भी सुना। हाँ आपने ये इब्ने कतीर में क्या पढ़ा है, जबकि इब्ने कतीर खुद ये ट्रांसलेशन वूम हो रही है alim.org। ठीक है, ये मैं नहीं हूँ, आपके उलमाए दीनों ने जो ट्रांसलेशन लिखी है वो है। ठीक है, अब मुझे बताइए आपके पास हुज्जत क्या है, वो बताएं। हाँ सर, यहाँ पे जो ऊन का मतलब है, जब बच्चा जब मतलब ऊन में रहता है तो वहां से ही किनशिप शुरू होता है, मतलब जो सिला रहमी मतलब वूम से शुरू होता है। हाँ, भाई बहन का जो रिश्ता और भी जितने सारे जो हमारे नानी दादी जितना सब है, वहां से ही रहम से ही शुरू होता है। इसलिए अल्लाह ताला बोल रहा है कि किनशिप टाइस को मतलब कता रहमी मत करो। तो यहाँ पे खड़ा कौन हुआ है, यहाँ पे खड़ा कौन हुआ है? बच्चादानी खड़ी हुई है ना, उनके बारे में बोल रहे हैं, उन खड़ा होगा, हाँ, वहां से तो शुरू होता है किनशिप। बच्चादानी, सो बच्चादानी जब अल्लाह ने क्रिएशन क्रिएट की तो बच्चादानी खड़ा हुई थी ना। हाँ बस यही तो मैं बोल रहा था, बच्चादानी खड़ी हुई है। आप क्यों बोल रहे हैं कि बच्चादानी नहीं खड़ी हुई? हाँ, बच्चा ये यही तो है हदीस में, मैं वही तो बोल रहा हूँ सर। तो बच्चादानी खड़ी हुई है ना। अल्लाह का नहीं है यहाँ पे, अच्छा, आप अल्लाह का गलत बच्चादानी नहीं है, समझ। किसका बच्चादानी खड़ा हुआ था, वो बताइए। यहाँ पे देखिए, अल्लाह ताला ने जो बयान किया है हदीस में प्रॉफिट के जरिए, बच्चादानी किसका हमको पता नहीं, किसका बच्चादानी बच्चादानी खड़ा हुआ? अल्लाह ने। उस वक्त तो कोई औरत ही नहीं है, अल्लाह ने अभी क्रिएशन क्रिएट की है। ठीक है, अल्लाह ने आदम और ईव को अभी नहीं बनाया, क्रिएशन क्रिएट की है। जैसे ही क्रिएशन क्रिएट की, ठीक है, तो बच्चादानी खड़ी हो गई। अब बच्चादानी किसकी खड़ी हुई है? नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु यहाँ पे अलैहि तो वसल्लम की। नहीं है, किसकी बच्चादानी खड़ी हदीस हुई में तो नहीं है? है। यार मुझे बताइए, बच्चादानी के पास इतना ज्यादा वो है कि वो अल्लाह मियाँ को उसके लॉइंस की ट्रांसलेशन अगर उर्दू में करें, सॉरी माजरत के साथ, तो वो टट्टे बनता है। अल्लाह मियाँ को उसके टट्टों से पकड़ लिया, कैसे पकड़ सकता है? बच्चादानी कैसे पकड़ सकता है? सर मुझे ये इतना मालूम है, वो जो रहम का जो आप बोल रहे हैं ना सर, उसका यही मतलब सब यही उसका एक्सप्लेनेशन मैंने बताया सर, यही है। इसीलिए अल्लाह ताला बोल रहा है, हदीस में भी है, किनशिप को मतलब टाइस तोड़ो मत। हाँ, किनशिप को तोड़ोगे तो किंगशिप साबित हो गया, वो नीचे है, मैंने आपको पहले बोल दिया है, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ। लेकिन जब वूम यानी कि बच्चादानी जब खड़ी हुई है और उसने अल्लाह को, सॉरी मैंने बड़ा गंदा लफ्ज़ बोलते थे, मैं कह दूंगा कपूरे, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में ना गुर्दे और कपूरे मिलते हैं, वो टकाटक बना के देते हैं ना गुर्दे और कपूरों का, तो मैं कपूरों का लफ्ज़ पकड़ लेता हूँ, क्योंकि मैंने आपको पता है अरबी में गारमेंट का लफ्ज़ नहीं है यहाँ पे, मैंने आपको कल भी दिखाया था, दोबारा भी दिखा सकता हूँ। तो अल्लाह मियाँ को उसके कपूरों से पकड़ने की ताकत किसके अंदर है? किसके अंदर है कि वो अल्लाह मियाँ को उसके कपूरों से पकड़ ले? है किसी में ताकत? नहीं, यहाँ पे अल्लाह को पकड़ने की बात नहीं है। अल्लाह को पकड़ने की बात नहीं हो रही। अच्छा चलिए, ये देखिए, नहीं, यहाँ पे वो बात नहीं हो रही है, आप गलत ये कर रहे हैं। ये देखिए सर, कोई मसला नहीं सर, कोई मसला नहीं। ये देखें सर, मैं अभी आपको दिखा देता हूं। सर देखिए, मैंने आपको कल भी दिखाया था, आप शायद भूल गए होंगे, कल की लाइव स्ट्रीम में भी दिखाया था, मैं आज की लाइव स्ट्रीम में भी दिखा देता हूँ। सर देखिए, मेरा तो काम है दिखाना आपको, शायद आपको कुछ समझ आ जाए। ठीक है, ये देखें। अच्छा, खड़ी हो गई रहम और उसने पकड़ लिया अल्लाह ताला को, किधर से? बिहक़ू। ये देखिए सर, कहां से पकड़ लिया? उर्दू। ये देखें, इसको जरा अगर हम करें,
اور اس کی اور کیا ٹرانسلیشنز بنتی ہیں یار, میں نے کل آپ کو دکھایا تھا, یہ دیکھیں ویسٹ, لوائنز. لوائنز کسے کہتے ہیں؟ یہ گارمنٹ تو نہیں ہے نا, علامہ کے گارمنٹ کو تو نہیں پکڑا تھا نا, ورنہ تو علامہ کا پجامہ نیچے ہو جاتا. علامہ پجامہ پہنتے ہیں؟ سر جی علامہ پجامہ پہنتے ہیں؟ حضرت شبیر بھائی, شابر بھائی, شابر بھائی, یہاں پہ لکھا ہوا نا گارمنٹس, علامہ گارمنٹس پہنتے ہیں, پجامہ پہنتے ہیں؟ علامہ کو تو اس کے لوائن سے پکڑا نا اس نے. ارے یار شابر بھائی کی آواز کو کیا ہوا یار, شابر بھائی کی آواز آ رہی ہے کسی کو؟ یار مرزا غالب آئے میں, مرزا غالب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی برابر آ رہی ہے. اچھا چلے, اس کا مطلب ہے شابر علی کا انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ ہوا. تو ٹھیک ہے, تو مرزا غالب صاحب آپ کیا کہیں گے؟ علامہ کی رحم جو ہے, ووم جو ہے, بچہ دانی جو ہے, اس نے علامہ کو علامہ کے لوائن سے پکڑ لیا. لوائنز کہتے ہیں کپوڑوں کو. گردے کپورے کھاتے ہیں آپ انڈیا میں؟ کھانے والے کھاتے ہیں بھائی. ہاں کھاتے ہیں, میں نے دیکھا ہے, کھاتے ہیں. ہاں انڈیا میں لوگ کھاتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا میں پتہ لگا کہ ہاں شاید انڈیا والے اس سے لوگوں نا کو, اس سے انڈیا والے لوگوں طاقت کو میں کہا یہ بڑھتی نہ ہے. ہو کہ پتہ ہی نہ لگے کہ کپوڑے کیسے کہتے ہیں. یعنی کہ انڈیا والے لوگوں کو پتہ ہے کپوڑے کیسے کہتے ہیں, رائٹ؟ ہاں اوکے, تو اس یہ سے نا علامہ, مردانہ طاقت بڑھتی ہے. ہاں وہ علامہ, تو یہ بچہ دانی نے علامہ کے کپورے پکڑ لیے آگے, کیوں؟ حد ہو گئی یار, تم ہنس رہے ہو فیض, بدتمیز انسان. یار لالا جی, جب آپ نا اس طرح کا بات کرتے ہو نا تو پھر میرے دماغ میں امیجز چلتی ہیں, لا حول اور ولا میں قوت الا سوچتا ہوں باللہ. یار کہ کیا ہوا ہوگا, تو اچھا جی, کس یہ طرح کے بندہ کردار میرے دماغ میں بننے لگتے ہیں. یہ بندہ اشلیل ہے, یہ فیض اشلیل ہے. یار مندیپ پرمار, یار ان کا نام مندیپ پرمار ہی ہے نا؟ ہاں انہوں نے یورپ میں دیکھا جا رہا ہے ہمیں. حجور نے کیا یافور کے ساتھ بھی ڈنگ ڈونگ کیا, نعوذ باللہ استغفر اللہ. مندیپ صاحب بری بات نہیں, ایسا نہیں کیا انہوں نے, لاہور ولا قوت. لاہور والا قوت. اچھا جی, یہ ان کا نام آپ ہی پڑھیں گے سر, پھر لوگ کہیں گے میں نام نہیں صحیح پڑھتا. سری کانت کمبھار. I think Islam is the biggest Ponzi scheme ever. پونجی یہ کون سی اسکیم ہوتی ہے سر؟ پونجی اوکے, لائک اسپنجی. اوکے. منی ٹرانسفر پروگرام فار دا ریسٹ آف دا ورلڈ ٹو سعودی عربیہ. انہوں نے 100 روپیز کا سپر چیٹ دیا تھا سر, بہت بہت شکریہ آپ کے سپر چیٹ کا, اور بہت بہت دھنیہ واد. تو بھائی یہ ابھی ہمارے پاس شابر علی کل آئے تھے, کل ان کے ساتھ کافی لمبی گپ شپ ہوئی تھی. یہ واپس لے کے گئے, ساری انفارمیشن لینے گئے, لے کے ہمارے پاس یہ لے کے آئے ہیں کہ ہاں وہ بچہ دانی تھی لیکن اللہ کی نہیں تھی. اب میرا سوال یہی ہے کہ وہ کون سی بچہ دانی ہے جس کے پاس اتنی طاقت ہو کہ وہ علامہ کو علامہ کے لوائنز سے پکڑ لے؟ ذرا آپ سمجھ رہے ہیں بات؟ ایسی کون سی بچدانی میں اتنی طاقت ہے کہ وہ علامہ کو علامہ کے لوائنز سے پکڑ لے؟ علامہ کو پین تو بڑی ہوئی ہوگی, علامہ نے اس وقت بولا ہوگا آؤچ, اٹس ہرٹنگ. یعنی آپ دیکھیں تبھی تو علامہ نے فوراً مان لیا. آپ دیکھیں تبھی تو علامہ نے مان لیا. اللہ نے کہا جو تو کہہ رہی ہے میں مانوں گا, جس سے تو دوستی کرے گی میں اسے دوستی کروں گا, جس سے تو دوستی نہیں کرے گی میں اسے دوستی نہیں کروں گا. علامہ نے فوراً بات مان لی. علامہ کو پین ہو رہی تھی, علامہ کہا ہٹ پیچھے, اس نے کہا نہیں ہٹوں گی. اس نے کہا جب تک, اللہ نے کہا اچھا تو کس چیز پہ راضی ہے؟ اس نے کہا میں راضی ہوں جس سے میں راضی ہوں تو بھی راضی ہو. اللہ نے کہا ٹھیک ہے, جس سے تو راضی میں بھی راضی, جا چھوڑ دے مجھے. اب میں کیا کر سکتا ہوں سر؟ ویسے ایڈم بھائی جی بڑھیا طریقہ مل گیا آخرت میں بچنے کا. اب تو بچ سکتے ہیں, اب بچ سکتے. اور وہ جو کمزور نس ہے نا وہ ہاتھ میں آ گئی ہے. لے جی جی, ہمیں جرمنی سے بھی دیکھا جا رہا ہے. مندیپ پرمار جی کہہ رہے ہیں ہمیں جرمنی سے دیکھا جا رہا ہے. سر تھینک یو مندیپ صاحب, وہ جرمنی سے بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. سر میں کہتا ہوں ہمارا چینل چھا گیا, جگہ جگہ جا رہا ہے.
कुछ कुछ वक्त बाद लोग मार्स पर भी बैठ के हमारा चैनल देखेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सर ये देखें हमारे पास याकूब साहब हैं, कह रहे हैं हाउ कैन समबडी मेक सच अ फिल्थी जोक अबाउट ऑलमाइटी गॉड। भाई वो ऑलमाइटी गॉड नहीं है, वो अल्लाह मियां है भाई। अल्लाह मियां कोई पकड़ा है, जोक नहीं है, नबी पाक की हदीस है सही बुखारी की। बुरी बात, गंदी बात नहीं गिरा करें आप, नहीं गंदी बात है ये, नहीं, इट्स नॉट अ जोक। अरे कोई इस्माइल शेख है, वो तड़प रहे हैं प्राइवेट चैट में। सर तड़पने दे उनको, 2-3 दफा उनकी तरफ खत्म कर दी है, वो अच्छे तरीके से उनकी तरफ खत्म की है। अब तो सिर्फ टाइम वेस्टर है, टाइम वेस्टर है बेला वजह। एक तो शोर है उनके पीछे इतना ज्यादा। अगर आपने उनके साथ 2 रुपए की बात करनी है तो कर लें सर। अरे वो अपने तशरीफ भाई तो नहीं है? नहीं वो पता नहीं कौन है यार, अजीब ही कौम है यार, कमाल अजीब सी कौम है। ये ले पकड़े, ले ले बात कर ले। ह्यूमन बीइंग ने 40 रुपीस का सुपर चैट देते हुए एरम सीकर, यू हैव अमेजिंग नॉलेज एंड स्किल्स सर, थैंक यू सो वेरी मच ह्यूमन बीइंग, आपके 40 रुपीस के सुपर चैट का एज वेल। मिर्जा गालिब साहब, इस्माइल साहब आपके हुए, मैं तो इनको तबाह बर्बाद कर चुका हूँ। अजी इस्माइल जी, मुझे कैसे बर्बाद कर दिया भाई? मुझे ये अपने स्ट्रीम से निकाल के बर्बाद कर दिया, ये तो तुमने। अरे ये बताओ यार, पहले आप बताओ, वही इस्माइल भाई बोल रहे ना जिसे मैं जानता हूँ? नहीं, मैं तो अभी आया हूँ, पहली बार आया हूँ स्ट्रीम पे। तुम किस इस्माइल को जानते हो मुझे नहीं पता भाई। जैसे नहीं, एक और इस्माइल भाई आते थे ना पहले, मुझे लगा वही है यार। नहीं, मैं तो पहली बार आया हूँ। अच्छा। देखो स्ट्रीम से निकालना, ये मतलब जो दिखा रहा है कि तुम डर गए हो। स्ट्रीम से निकालो मत, बात पूरी करो। तो आज आप बात पूरी करके मानोगे? बस बिल्कुल ठीक है, शुरुआत कीजिए, फिर पूरी होगी। हाँ, तो मैंने मतलब जो है आदम भाई से ये पूछा था कि आपको इस्लाम से प्रॉब्लम क्या है, तो उन्होंने जवाब दिया था कि इस्लाम कहता है कि इस्लाम मुझे कत्ल करने का हुक्म देता है। मैंने बोला भाई कहाँ लिखा है कि कत्ल करने का हुक्म देता है? तो उन्होंने हदीसें पेश की है कि जो इस्लाम छोड़ दे उसको कत्ल कर दो। मैंने बोला कि भाई हदीस पेश ना करो, इस्लाम में करना डू एंड डोंट्स, क्या करना है और क्या नहीं करना है, इसका अकीदा कुरान से साबित होगा। कुरान में कहाँ लिखा है कि मुर्तद को कत्ल कर दो? ये आयत मुझे पेश कर दो, मैं आपकी बात मान जाऊंगा। ठीक है, तो उन्होंने आयत पेश किया, ठीक है ना, और रिवायतें पेश करने लगे। तो मैंने बोला भाई रिवायत से काम नहीं चलेगा। तो अब उन्होंने मेरे ऊपर इल्जाम डाल दिया कि अच्छा ठीक है, तो तुम ये साबित करो कि कुरान में 5 वक्त का नमाज कहाँ लिखा है। ठीक है ना, मैंने कहा भाई मैं उस रिवायत को मानता हूं जो कुरान से मैच कर, ठीक है ना। तो इन्होंने कहा कि कुरान में तो 3 वक्त का नमाज है, ठीक है, और रिवायत में मतलब जो है कि 5 वक्त है, तो ये टकराता है कि नहीं टकराता है? यही बात थी ना भाई। फिर उसके आगे हेलो, हाँ, तो कुरान में मतलब जो कहने का मतलब ये है कि कुरान में एक जगह आया है कि मतलब जो दिन के दोनों सिरे पे नमाज कायम करो और कुछ रात के अंधेरे तक, ठीक है। और एक जगह आया है कि जोहर का वक्त भी और असर का वक्त भी। ये दोनों आयतें मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा, ठीक है ना। आप अपना व्हाट्सएप नंबर भेज दो, मैं आपको दोनों आयतें 5 वक्त साबित कर दूंगा कुरान से, ठीक है ना। और रह गई दूसरी बात की हदीस, तो हदीस मैंने आपको बता दिया कि किस लिए यूज होगा, इसका टर्म्स आप पहले समझ लें, ठीक है ना। अकीदा कुरान में हुक्म है नमाज कायम करो, तो अब कैसे कायम करो? आप कहिएगा कुरान में ये तो नहीं लिखा हुआ, कैसे कायम करो? तो इसके लिए हम हदीस में देखेंगे। और अगर हदीस की किताब नहीं भी लिखी जाती ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तवातुर से आता। मेरे बाप ने मुझे सिखाया, मैं अपने बेटे को सिखाऊंगा, मैं वो अपने बेटे को सिखाएगा, इस तरह चलता है, नस्ल दर नस्ल ये ट्रांसफर होता। अगर हदीस नहीं भी लिखी जाती, लेकिन लिख दिया तो और अच्छा किया। अब ये बात है कि उसमें घोटाले हो चुके हैं, कुछ उल झुलूल बातें भी आ चुकी हैं, तो हम उसको मानते ही नहीं है जो कुरान, ठीक है ना। बात पहले, उसके बाद सवाल करो कि अब आपको क्या लगता है कि इस्लाम में कहाँ बुराई है, वो बुराई मुझे बता दो, मैं मान जाऊंगा। आपने क्या बोला था मुर्तद की सजा वाली बात पे? हाँ, वो कहीं नहीं लिखा कुरान में कि मुर्तद को कत्ल कर दो। हेलो, हाँ जी, हेलो, हाँ बोलो बोलो। हाँ, जो हदीसों में लिखा पड़ा है उसका क्या करोगे? हदीस जो कुरान से टकराता है, हदीस से अकीदा नहीं बनता, मैंने तो आपको पहले बता दिया।
अकीदा कुरान से अरे साबित भाई होगा। टकरा किस आयत से टकरा रही हो बात है? कौन? डू एंड डोंट्स, मतलब क्या करना और क्या नहीं करना, ये कुरान में, हदीस में नहीं है। हदीस में नहीं है? हेलो, मैं ये हाँ बोल रहा हाँ हूँ बोलो ना। ये वाली हदीस किस आयत से टकरा रही है? ये वाली हदीस, हाँ, ये वो आदम भाई ने निकाला था अभी, वो क्या कहते हैं, कितनी नंबर, 105 नंबर आयत थी सूरह मायदा की, जो दिखा रहे थे आदम भाई, मुझे मतलब जो आयत याद नहीं है। उससे टकरा रही है क्या? हाँ, जिसमें लिखा है, जिसका तर्जुमा मुझे याद है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम लोग इस्लाम से फिरते हो तो फिर जाओ, हैं मैं तुम्हारी जगह दूसरी नस्ल को खड़ा करूंगा, वो मतलब जो है कि मेरे हुक्म पे अमल करेंगे। वहां पे अल्लाह ने अगर ये हुक्म देना होता ना कि मुर्तद को कत्ल कर दो, तो अल्लाह ताला वहां कहते कि हाँ तुम लोग फिरते हो तो फिर जाओ, हैं मैं ऐसे लोगों को खड़ा करूंगा जो तुम्हें मारेंगे। तो अगर जो लोग मुर्तद की सजा को जायज ठहराते हैं, ये कत्ल करने वाली सजा को, उनके बारे में आप क्या कहना चाहोगे? बकवास है जी, झूठ है बिल्कुल। अच्छा, तो हजरत अबू बकर ने भी कई मुर्तद कत्ल करवाए थे, वो फिर तो वो भी बकवास आपने इंसान देखा है? हुए। आपने देखा है? लिखा है ना हदीसों में, लिखा पड़ा है भाई, कहाँ जिन लिखा है? हदीसों को आप कुरान में। एक बात बताओ, अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा थे, वो कुरान के खिलाफ अमल क्यों करेंगे? वो जाके उनसे पूछो ना भाई, मुझसे पूछने से क्या फायदा तो होगा? हम तो देखें ना, हम तो देखें, हमारा तो ये मुकदमा ही नहीं है कि अबू बकर मतलब कत्ल किए, वो तो आप कह रहे हो ना कि अबू बकर ने कत्ल किया है। अब मैं अपने घर से थोड़ी बोल रहा हूँ आके, भाई आप सही बुखारी और किताबों में दर्ज है, तभी तो बोल रहा हूँ ना मैं। बुखारी तो हम कहने का मतलब ये है कि गलत लिखा है उसमें, वो तो सही नहीं लिखा, गलत लिखा। अबू बकर के बारे में गलत लिखा है, या ये जो अबू बकर ने हरकत की थी ये गलत थी? नहीं नहीं नहीं, वो लिखा हुआ गलत है, अबू बकर ने हरकत की ही नहीं है, वो झूठ लिखा है। कैसे पता आपको भाई वो झूठ लिखा है? कैसे पता है? कुरान में कहीं नहीं आया ये रूल, कहीं कुरान में आया नहीं, तो उस रूल को फॉलो क्यों करेंगे साहबा? अपनी तरफ से थोड़ी कोई इस्लाम में दाखिल करेंगे। आपको पता होना चाहिए इस्लाम में अपनी तरफ से दाखिल करना हराम है। चलिए, बहुत अच्छी बात है, आपने मुझे बता दिया, अभी मुझे पता चल गया। जिन्होंने ये सजा दी है या जो सजा को सपोर्ट करते हैं, आप उन पे लानत भेजते हैं? बिल्कुल लानत भेजता हूँ। जो अगर मतलब जो है कि कुरान के खिलाफ काम करते हैं, उस पे लानत है, अल्लाह की और फरिश्तों की, रसूल की, तमाम लानत करने वालों की लानत है। खिलाफ नहीं, ये सजा देने वाले और इसको सपोर्ट करने वाले पे बताइए। कुरान के खिलाफ है सजा देना, मुर्तद को सजा, मुर्तद की सजा कहाँ है कुरान में? आप मुझे साबित कर दे, फिर मान जाऊंगा मैं। अरे भाई, जिस दिन सिर्फ कुरान को मानोगे उस दिन ये वाली बात बोलना। फिलहाल आपको बस इतना ही बोलना था, आप बोल दिए, बहुत अच्छी बात है। मैंने क्या बोला, मेरा मुकदमा ये है, मैं कुरान को और उस चीज को मानता हूँ जो कुरान से मैच करे, और दूसरा मुकदमा ये है कि इस्लाम में क्या करना है और क्या नहीं करना है, डू एंड डोंट्स, ठीक है ना? ये कुरान में अल्लाह का हुक्म कि ये करो और ये ना करो, ठीक है ना? इन मुहक्कमात आयत में से आप किसी एक आयत को पेश कर दो जिसमें ये लिखा है कि मुर्तद को कत्ल कर दो, मैं मान जाऊंगा। खतना करना कि नहीं अरे भाई, मुझे कुछ नहीं पेश करना, मुझे तो बस इतना ही देखना था कि आप अपनी जगह पे कितना ईमानदार हैं, कि जो सजा का सपोर्ट करते हैं या सजा का मैं चाहते हैं, उनके बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? मुझे तो बस वही जानना था। गलत है, मैं बोल तो दिया गलत है। और वो काफिर है जो सजा दी है? बस बहुत कौन? जिन्होंने सजा दी है वो काफिर है? जिन्होंने सजा दिया वो काफिर तो नहीं होंगे, क्योंकि काफिर किसे कहते हैं पहले ये बता। उन पे लानत है अल्लाह की, उन पे लानत भेजें, गुनहगारों पे लानत है ही, जो गुनाह करते हैं उन पे लानत है। इसमें सिंपल सी स्टेटमेंट है जो मिर्जा गालिब 10 दफा आपसे बोल चुके हैं, एक स्टेटमेंट बोलनी है, हर वो शख्स जिसने मुर्तद को कत्ल किया उस पे अल्लाह की लानत। प्लीज कहिए। हर वो शख्स जिसने मतलब जो है मुर्तद को कत्ल किया बिना सुनो ना, पहले बोल तो रहा हूँ यार, बोलने तो दो। हाँ बिल्कुल। हर वो शख्स जिसने मुर्तद को बेकसूर है बिना मतलब के कत्ल किया उस पे लानत है। नहीं, ये तो बीच में ऐड कर दिया ना तुमने, बिला मतलब ऐड करूंगा ना, अगर ऐड नहीं करो ना, ऐड नहीं करो, नहीं
ऐड क्यों किया ये भी पूछ लो पहले, ऐड क्यों किया नहीं सुनो, ये भी पूछ लो। नहीं ऐड क्यों किया ये भी पूछ लो। हाँ, ऐड इसलिए किया कि ज्यादातर मुर्तद जो इस्लाम छोड़ते हैं वो इस्लाम की बुराई फैलाते हैं और लोगों में फसाद बर्पा करते हैं, ठीक है ना। तो कुरान में ये हुक्म है कि जो फसाद फैलाए, फसाद फिल अर्द करे, उसको कत्ल कर दो, ठीक है। आपने इस्लाम छोड़ दिया, आपको नहीं पसंद है, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत, जबरदस्ती थोड़ी है। ला इकराह फिद दीन, दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है। आपको नहीं पसंद है, छोड़ दिया, बात खत्म। लेकिन आप उसको डिफेम करें, लोगों को उसका गलत प्रचार करें, लोगों को भड़काएं, मुसलमानों को उसका ब्रेक करें, तो आप फसाद का इर्तिकाब कर रहे हैं। तो मुसलमानों की हुकूमत में अगर आप फसाद फैलाइएगा तो मुसलमान हुकूमत का ये फर्ज बनता है कि वो आपको कत्ल करवाए। बात सुन लो साफ। अच्छा ठीक है, जैसा आप बोल रहे हैं, ठीक है। फिलहाल आपने जो ये बोला कि हाँ उन पे लानत है, इतना बहुत, हाँ, क्योंकि बहुत सारे, अब ये है कि जैसे हम चेहरा छुपा रहे वैसे आप भी छुपा रहे, वरना तो अब तक कई सारे घोड़े आपके पीछे दौड़ चुके होते। दौड़ने दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मैं तो कुरान की बात कर रहा हूँ भाई। कुरान में आप दिखा दें कहाँ लिखा है। जैसे हम चेहरा छुपा रखे हैं ना, चलो हम तो डरते हैं, हम लोग डरपोक हैं। अब आप चेहरा नहीं छुपाए होते ना तो ज्यादा मजा आता है ये बात बोलने पे। मैं अभी जिस कमरे में हूँ ना अंधेरा है, लो कैमरा ऑन कर देता हूँ मैं, ये लो दिख रहा है लाइट कुछ? ऑन कर दो, लाइट ऑन कर दो। लाइट ऑन नहीं करने ना, यहाँ पे बहुत से लोग सोए हुए हैं। क्यों नहीं करनी? मैंने पहले ही बताया था ना, मेरे पास प्राइवेट स्पेस नहीं है। अरे माचिस आप जला लो, वैसे तो कैमरा मैं भी ऑन कर सकता हूँ, आप मैं भी ऑन कर देता हूँ, ये लो। वीडियो कॉल बात करो, आप व्हाट्सएप नंबर दो, मैं आपको वीडियो कॉल बात करूंगा आपसे फेस टू फेस। अपना फेस शो करना है। इस्माइल भाई, मैं व्हाट्सएप नंबर नहीं देता, मैं डायरेक्ट घर का एड्रेस देता हूँ। घर पे आने का फायदा नहीं है, वीडियो कॉल, डायरेक्ट वीडियो कॉल बात करो। घर पे आने का फायदा नहीं है, डायरेक्ट वीडियो कॉल बात करो। अगर घर पे मैया खाओ और आराम से बैठ के बातें करो। हेलो को बोल लेने यार। हाँ, अभी आपने जो नूरानी बात बोली है उसके लिए अपना नूरानी चेहरा दिखा तो दो, ताकि बाद में भाई जैसे हमें व्हाट्सएप पे आओ, मैं अपना फोटो व्हाट्सएप पे आओ, मैं अपना फोटो भेजता हूँ। अरे भाई हम लोग डरपोक हैं, हम लोग कुछ नहीं दिखा पाएंगे, वो छोड़ो। अरे भाई व्हाट्सएप पे आओ, मैं आपको फोटो भेजता हूँ। आप हक बात कर रहे हैं, आप हक बात कर रहे हैं, और आपने बोला है कि जिन्होंने भी मुर्तद के कत्ल करवाए या जो उनके कत्ल को सपोर्ट करते हैं उन पे लानत है। तो यार अपना नूरानी चेहरा भी तो दिखाई दो फिर तो आओ ना व्हाट्सएप पे, मैं दिखाता हूँ। आओ व्हाट्सएप पे आओ, दिखाता हूँ, फोटो भेजता हूँ मैं। मतलब किस बात का, हम लोग देखो, हम लोगों की तो औकात नहीं है भाई आप लोगों को उखाड़ पाने की, जो बात है वो साफ। हम थोड़ी बोल रहे हैं आप लोगों को नहीं उखाड़ पाएंगे। और ना ही इस वाली बात पे, ना ही सुनो इस वाली बात पे ना ही गैर मुस्लिम आपको कुछ उखाड़ने जाएगा। बस बिल्कुल, बात खत्म। अब अगर आप हक पे हैं और आपको अपने ईमान वाले भाइयों पे बड़ा भरोसा है तो चेहरा दिखाने में क्या तकलीफ है? हक की ये दलील थोड़ी है कि चेहरा दिखा देगा आदमी, फिर भी मैं तैयार हूँ चेहरा दिखाने के लिए। आ जाओ व्हाट्सएप पे, चेहरा दिखा दूंगा। पहली बात, हक की ये दलील नहीं है कि चेहरा दिखा दे। हक की ये दलील है कि मैं आपके सामने चैलेंज कर रहा हूँ कि कुरान शरीफ खोलो और उसमें से एक आयत दिखा दो जिसमें लिखा हो कि मुर्तद को कत्ल कर दे, ठीक है। अगर ये लिखा है तो मैं मान जाऊंगा आपकी गलती है, मैं अपना रुजू कर लूंगा। नहीं लिखा है तो फिर आप माने कि ऐसा इस्लाम में कोई अकीदा ही नहीं है, ठीक है ना। जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। मुर्तद का कत्ल करने वाले पे, कत्ल को सपोर्ट करने वाले पे आपने लानत भेजी, हाँ या ना? बिल्कुल गुनाह का इर्तिकाब कर रहे हैं वो और फसाद कर रहे हैं। ठीक है, तो यार इतनी अच्छी बात बोलो। देखो इस वाली बात पे, इस पर्टिकुलर बात पे ना तो कोई मुस्लिम आपको कुछ बोलने जा रहा है और ना ही गैर मुस्लिम बोलने जा रहा है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि आप क्या नाम है, थोड़ा अपने भाइयों को भी चेक कर लें, अपना चेहरा सामने रखें, बाद में वो चेक करते रहेंगे आपको और आप उन्हें। अरे भाई मुझे व्हाट्सएप शेयर करना है कर देना, मुझे थोड़ी कुछ उखाड़ना भाई आपका। नहीं तो अरे आपको कुछ नहीं उखाड़ना है तो फिर आप मत बोलिए फोटो दिखाने के लिए, फिर क्यों बोल रहे हैं चेहरा दिखाने के लिए? फिर आपको क्या मतलब है? ये बताओ, जितने सारे मुस्लिम इस बात को मानते हैं कि हाँ मुर्तद की सजा होनी चाहिए कत्ल, और आप अकेले आके बोल रहे नहीं होनी चाहिए, सब लानती हैं।
تو ہمیں بھی تو ہاں۔ چاہیے کنفرم کرنا ہے نا کہ اصل لعنتی کون ہے. بھائی اس کی بات اتنے سارے سے مراد نہیں بھائی، میں تعداد کی دلیل لے ہی نہیں رہا نا. دلیل تعداد نہیں ہوتا، دلیل اللہ کی آیت قرآن ہے. دیکھو جو سپورٹ کرتے اگر ہیں وہ تعداد بھی ایمان والی جماعت سے ہیں. اگر تعداد کی دلیل لوں گا تو مسلمان سے زیادہ اس زمین پہ عیسائی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس ارے اگر بھائی تعداد ہی دلیل ہے تو پھر وہ حد پہ ہو گئے. ارے تعداد نہیں، دیکھو جو اس کا سپورٹ کرتے ہیں وہ بھی ایمان والی جماعت سے ہیں اور آپ بھی ایمان والی ہاں جماعت سے بالکل ہے، ہیں. بالکل یار یہ بالکل. کنفرم کرنا ضروری ہے نا کہ آپ دونوں میں سچ کون بول رہا ہے. ہاں تو آپ قرآن پڑھ لیجئے، پتہ لگ جائے گا کون سچ بول رہا ہے. نہیں وہ تو ہمیں جتنا پڑھنا تھا وہ ہم پڑھ چکے ہیں بھائی، ہم تو پڑھ چکے ہیں. ہم تو یہ دیکھنا تو چاہتے ہیں پھر کہ آپ اب کو تو آپ آپ دونوں. جب پڑھ لیے تو پھر آپ کو پتہ لگ ہی گیا ہوگا کہ کون سچ بول رہا ہے. وہ ٹھیک ہے، وہ ہم حرکتیں بھی دیکھتے ہیں، جو لکھا ہوگا وہ بھی دیکھتے ہیں، وہ سب دیکھ کے ہم لوگ بات ہو گیا کرتے ہیں. تو بس ٹھیک ہے، بات ہی ختم ہو گئی تھی. اتنی بڑی بات بولے ہو تو یار اپنے ایمان والے بھائی کو تمہیں بھروسہ نہیں ہے. میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا ہوں بھائی، آپ کو قرآن پہ ارے بھروسہ میری نہیں ہے بات، تو مت کرو، میرے کو کیا ہے. بھائی ارے باقی ایمان والے بھائی بھی اپنی طرف سے نہیں بولیں گے. ٹھیک ہے، کیا چیز ہے؟ یہی کہ مطلب جو سپورٹ کرتے ہیں مرتد کی سزا کو، وہ والی ہاں بات وہ بھی اپنی طرف سے نہیں بولیں گے، وہ بھی کتابوں سے ہی بولیں گے. میں چاہتا ہوں کہ آپ دونوں آپس میں تھوڑا نپٹ لو. کتابوں سے نہیں نپٹ لو، وہ تو میں نپٹ لوں گا. پہلے آپ اپنا معاملہ کلیئر کریں. ایمان والے سے کیا نپٹنا ہے نہیں نپٹنا وہ تو میں نپٹ ہی لوں گا. جو میرے سے ہم بات نے کرے گا نا ایمان والا، سنو نا، جو ہم میرے سے نے ایمان والا آ کے بات کرے گا نا تو میں اس کو سمجھا دوں گا. پہلے آپ سے بات ہو رہی ہے، آپ سمجھیے پہلے اس بات کو. نہیں تو میں کنفیوز ہوں نا کہ اب مجھے بات کس سے کرنی ہے، وہ جو سپورٹ کر رہا ہے یا وہ جو خلاف میں ہے. اب میں یہاں کنفیوز ہوں. آپ کو کیا اچھا لگتا ہے، مرتد کا قتل کیا جائے یا نہ کیا جائے؟ ارے بھائی میرے اچھا لگنے میں مجھے اچھا لگتا ہے کہ اسلام ختم ہو جائے، تو میرا اچھا لگنے سے ہو جائے گا. مجھے کس سے بات کرنی چاہیے تو آپ بتائیے نا کہ آپ کو کیا اچھا لگتا ہے، آپ کو کیا دیکھو صحیح میں لگتا ایمان ہے کہ والی مرتد کا میں قتل ایمان نہیں والی ہونا چاہیے. جماعت سے چھوڑ دوں بھائی. ارے آپ میں نہیں ایمان ہو، والی لیکن جماعت سے آپ چھوڑ دوں. کر رہے ہو. آپ نے کہا نا اب کہ وہ چلو، اب دیکھو، اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں ہم لوگ، میں چاہے ایڈم چاہے فیض چاہے ساحل بھائی، جو بھی ہم لوگ شروعات کریں. اب اس کے لیے ہمیں یہ ٹھیک جاننا ضروری ہے کہ کیا نام ہے، جو بندہ اس کے خلاف میں اس کے حساب سے ہمیں بات کرنی ہے، یا جو لوگ اس کے سپورٹ میں مرتد کی سزا کے اس کے حساب سے بات کرنی ہے. تو میں چاہتا ہوں تھوڑا اپنا چہرہ دکھا دیتے تو جلدی فیصلہ ہو جاتا. شاید مہینہ دو آؤ مہینہ واٹس میں ایپ پہ آ جلدی. جاؤ، چہرہ دکھا واٹس ایپ پہ آ جاؤ، ارے چہرہ مجھے دکھا تھوڑی دیتا ہوں. دیکھنا ہے بھائی. ارے یار مجھے تو تھوڑی کس دیکھنا کو دیکھنا تمہارا چہرہ. ہے؟ کس کو دیکھنا ہے؟ وہ آپ کس کو ایمان دیکھنا والے ہے بھائی پھر؟ لوگ دیکھیں گے نا، ایمان والے بھائی لوگ دیکھیں ایمان گے. والے بھائی لوگ کو دیکھنا ہے تو وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر لیں گے. آپ ان کے بیہاف پہ کیوں بات کر رہے ہیں، آپ اپنی بات کریں. ارے جو ہمارے ویورس ہیں بھائی، جو آپ ہمارے کے ہیں ویورس ہیں جو تو ایمان والے ہیں. ان کو بولو میرا واٹس ایپ نمبر لے لیں، مجھ سے بات کر لیں. اپنے ویورس کو بول دو، میں اپنا نمبر دے دیتا ہوں. چلو اپنا واٹس ایپ نمبر دو. ارے ان کے نمبر ہمارے پاس نہیں، ہم تمہیں لے دیں گے. نمبر دو نا، مطلب نہیں واٹس ایپ دکھاؤ نمبر گے نا. یہاں پہ دو. نہیں آپ مرزا اپنا غالب لو، واٹس ایپ نمبر لو. واٹس ایپ نمبر دو یار. آپ دو ہاں لکھو، دکھاؤ. لاؤ دو دو نا واٹس ایپ نمبر نمبر دو. ارے میں بولتا رہا ہوں آپ دو میسج. یار واٹس ایپ نمبر بھی تم نہیں دے رہے، شکل تم نہیں دکھا رہے، لیکن یہاں پہ تعلیم دینے کی کوشش کر رہے ہو سب کا. نمبر دو نا ارے یار. میں بولتا رہا ہوں آپ اپنا واٹس ایپ نمبر دو، میں آپ کو وہ بھیجتا ابے ہوں، تم نے دینا میسج ہے، بھیجتا میں نے نہیں، تم نے دینا ہے. ہوں. میسج آپ کو کروں گا نا. تم کیوں مجھے کرو گے، تم نے نمبر دینا ہے تاکہ میں تمہیں کروں گا. تو دماغ صحیح ہے تمہارا، پاگل ہو گیا، پال کتے نے کاٹا ہے محمد کی طرح، کیوں پاگل تمہیں ڈر انسان. لگ رہا ہے کیا؟ چل دفعہ ہو کتے کا. یار اسی لیے یار میں نہیں اس کو دیتا ابھی یار، پاگل کا ابھی بچہ یہ بے کہہ رہا ہے وقوف کہ میرا جاہل. واٹس ایپ نمبر لو اور مجھے کانٹیکٹ کرو، جب خود مانگ گیا نہیں تو اس دے کے رہا بعد ہے. بھاگ گیا، اس کے بعد بھاگ گیا. ابے حد یار ہوتی ہے یار، مطلب پھٹ گئی ہے اس حد کی. ہوتی ہے اسے یار، پتا ہے حد جھوٹ بول ہوتی رہا ہے. اس نے جو لعنت بھیجی ہے نا، قسم سے ہے. بھرتا بنا دیں گے اس کا، اگر یہ دیکھو شکل یہ دکھا دیکھو دیں یہ گے نا. دیکھو میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھو، یہ وہی آیت جو اس نے دی ہے. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 54 جو اس نے دی ہے. آدھا حصہ پڑھا ہے، آدھا حصہ پڑھا نہیں. دیکھو آدھا حصہ وہ کیا پڑھ رہا ہے. اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھر جائے تو خدا ایسے لوگ پیدا کر دے گا جن کو وہ دوست رکھے اور جسے وہ دوست رکھے، اور جو مومنوں کے حق میں نرمی کریں گے اور کافروں سے سختی سے پیش آئیں گے اور خدا کی راہ میں جہاد کریں گے. بھائی اللہ میاں ایسے لوگ پیدا کرے گا جو ان مرتدوں کو ماریں گے، قتل کریں گے. یہ لکھا ہوا ہے.
اللہ میاں جو اچھے لوگ پیدا کرے گا وہ انہی مرتدوں کو ماریں گے. اچھا اب اسی آیت کی تفسیر کیا بتاتی ہے, یہ قرطبی کی تفسیر میں آپ کو دکھاتا ہوں. قرطبی کیا بتاتا ہے, اس سے بتاتا ہے کہ اس سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ عنہ, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور حضرت علی کی امامت کے ثبوت پر استدلال کیا گیا ہے, کیونکہ ان حضرات نے نبی کریم کی زندگی میں جہاد کیا اور آپ کے بعد مرتدین سے قتال کیا, اور محمد صاحب کی وفات کے بعد مرتدین کا قتل عام کیا. کس نے کیا؟ ابو بکر نے, عمر نے, عثمان نے, علی نے. بھائی کیا 2 نمبر انسان ہے یہ. اب اگر اتنی ہمت تھی تو یہاں پہ واٹس ایپ نمبر دیتا نا, اپنی کیمرے کے اوپر ٹیپ لگائی ہوئی ہے جی, میری جو ہے نا وہ نہیں چل رہا, بتی نہیں جل رہی, واٹس ایپ نمبر دو, واٹس ایپ نمبر دو, اپنا دینا نہیں. یہ ارے میں نے تو اس بندے کو یہ بھی کہا کہ بھائی ماچس جلا لے. سر ٹیپ لگائی ہوئی ہے نا, انہیں ٹیپ لگائی ہوئی ہے. ٹیپ لگائی ہوئی ہے, ورنہ ہلکا پھلکا لائٹ دکھتا ہے. اگر کمرہ میں لائٹ بند ہو نا تو بھی ہلکا پھلکا اجالا سا دکھتا ہے. اس یار جھوٹے مکار جھوٹے ایک نمبر کے. بڑا صحیح پکڑا یار غالب آپ نے. رمن نبی جی نے 40 روپیز کا سپر چیٹ دیتے ہوئے کہا ہے ایڈم یو آر نبی مبارک ایڈم الاکبر. تھینک یو جی. ہمارے پاس چودھری صاحب ہیں, انہوں نے کہا اللہ ہمیشہ ہر بار محتاج کیوں ہے؟ کیونکہ سر اللہ ہے ہی محتاج, اللہ ہے ہی محتاج. ایس ایس جی نے کینیڈین $5 کا سپر چیٹ دیا, یہ بھی حدیث سے انکار کر چکے ہیں اسی لیے چہرہ نہیں دکھا رہا ہے. بالکل درست فرمایا ایس ایس جی آپ نے, بہت شکریہ. کینیڈا سے ہم ویلکم ہے آپ کا سر, سواگت ہے. یہ پتہ ہے ایڈم بھائی, یہ حدیث کے انکار کی وجہ سے نہیں, جس نے لعنت بھیجی ہے نا ان پہ, وہاں پہ پھٹ گئی تھی اس کی, ختم ہو گیا تھی گیم ختم ہو گئی تھی اس کی. اسے پتا ہے کہ اس کا بھرتا بریانی سب بنا دیں گے. اور حدیثوں سے انکار کرنا اتنا بھی آسان نہیں ہے غالب بھائی. سر یہ دیکھیں ایک بار تو انکار کر کے بچا رہے گا, لیکن اس نے جو لعنت بھیجی ہے نا, تو پتا ہے یہ سارے خلفائے راشدین پہ بھی جا رہی ہے, بڑے بڑے مفتیوں پہ بھی جا رہی ہے. ایگزیکٹلی. اور پھر یہ دیکھیں کیا کہا جا رہا ہے, آپ کے بعد مرتدین سے قتال کیا کنہوں نے؟ ان چاروں نے. پس معلوم یہ ہوا کہ جن میں یہ صفات ہوں, کس کی صفات ہوں؟ لڑائی کرنے کی, مرتدین کو قتل کرنے کی, وہ اللہ کے ولی ہیں. اور بعض علماء نے تو فرمایا یہ آیت عام ہے, ہر شخص کو شامل جو قیامت تک کفار سے جہاد کرے گا, واللہ عالم. سر یہ یار یہ ایک بیسک جز ہے اسلام کا یار, بیسک جز. میں تو سر دیکھیں میں جو بات رکھتا ہوں وہ سامنے بتا کے رکھتا ہوں. یہ قرطبی صاحب ہیں, میں بول رہا ہوں قرطبی صاحب بول رہے ہیں. قرطبی کیا کر رہے ہیں؟ حدیث کی روح سے بتا رہے ہیں, میں بتا رہا ہوں. یہ یار it's like joke. This idiot was a joke. لالا جی ابھی یہ جو بندہ ہے نا, اس کے جیسا بندہ کل میری اسٹریم میں آیا تھا, اور وہ کہہ رہا تھا کہ حضرت عائشہ سے روایات میں ساری حدیثیں مانوں گا, لیکن وہ حدیث نہیں مانوں گا جس میں انہوں نے اپنی عمر 6 سال بتائی ہے. میں نے کہا بھائی ایسا کیوں؟ تو اس نے کہا کہ جب حضرت عائشہ سے حضور کی شادی ہوئی تھی تب وہ کافی چھوٹی تھی. میں نے کہا ہاں بے شک چھوٹی تھی, تو وہ جو بچی تھی تو انہیں اپنی عمر صحیح سے یاد نہیں رہی ہوگی. لیکن جب وہ حدیث بتا رہی تھی تب وہ بڑی تھی. حدیث تو انہوں نے بعد میں بتائی تھی, کیونکہ اگر آپ دیکھو تو وہ پاسٹ ٹینس میں ہے. وہ کہتی ہے جب میری شادی ہوئی تھی محمد صاحب سے اس وقت میں 6 سال کی تھی, اور جب انہوں نے میرے ساتھ انٹر کورس کیا اس وقت میں 9 سال کی تھی. وہ اس وقت نہیں حدیث بتائی تھی, حدیث تو وہ بعد میں بتا رہی ہیں. تو آگے سنے نا. اور اس نے کہا کہ آپ یہ کیسے, میں نے پوچھا اس سے کہ آپ یہ کیسے بول سکتے ہو کہ اس حضرت عائشہ جی کی جو عمر ہے وہ 6 سال نہیں تھی. تو اس نے جواب دیا کہ ان کا کوئی برتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہے, ہم کیسے مان لیں؟ یار میرے منہ میں کوک تھی, ابھی نکلا نہیں تھی. نہیں آپ دیکھیں ابھی میرا کی بورڈ ذرا خراب ہو جاتا تھا, بڑی مشکل سے روکا میں نے. اسے پوچھا محمد کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے تیرے پاس؟ علی کا, فاطمہ کا. لیول ہے یار, لیول ہے یار. او مین. آپ دیکھنا میں اسے کٹ کر کے لگاؤں گا اپنے چینل پہ, تب آپ اسے سنیے گا آرام سے. تو نے میری اسٹریم آج لیٹ جوائن کیا, آج بڑی مزیدار کہانیاں ہوئی ہیں. پارکر ہاؤس نے 40 روپیز کا سپر اسٹیکر دیا, تھینک یو پارکر ہاؤس. جی چوئسی کافی دیر سے جڑے ہوئے ہیں, چوئی صاحب ہمارے ساتھ. جی چوئی صاحب, چوئی صاحب سر آپ کو ایڈ کیا تو آپ ہی کو نام لیا, تو سر آپ ہی نے بات کرنی ہے سر.
میرے کچھ سوال ہے. آپ کی اسٹریم میں بہت دیر سے سن رہا ہوں. مجھے کب سے پی کے لیے جانا ہے, پر صرف جب میرا نمبر آئے گا تب میں نہ رہوں. کس کے لیے جانا ہے؟ سسو مطلب تو جائے کر رہا ہے یار, 1 منٹ کے لیے کر رہے ہیں, جائے کر رہے ہیں, ایویں پھٹ جائے گا مسانہ. 1 سیکنڈ کے لیے کر رہا ہے, میں کسی دوسرے بھائی سے بات کرتا ہوں. آبزرور جی, آپ بھی کافی دیر سے جڑے ہیں سر. ہلو جی ہیلو سر. میرا کوئی سوال نہیں ہے, مجھے بس یہ کہنا تھا آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ جو آپس میں جو ایک دوسرے کی ہنسی ٹھٹولی کرتے ہیں وہ بڑا زبردست ہوتا ہے. بس اتنا ہی کہنا ہے مجھے. سر تھینک یو سر. اتنی گرم گرم باتوں میں تھوڑی سی ہنسی بھی ہونی چاہیے سر. جی جی بالکل بالکل. ابھی جو آپ نے بولا نا کہ ہلو ابھی جو آپ نے بولا کہ آپ کے منہ میں کوک تھا بھی نکل جاتا, تو یہ سمجھیے مطلب مجھے ایسا لگا واقعی میں نکل جانے والا تھا. جی غالب صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. میں وہ بول رہا ہوں, بات کرتے کرتے اگر سامنے کوئی کارٹون نیٹ ورک بیٹھ جائے تو ہنسی تو آئے گی ہی آئے گی. صحیح ہے صحیح ہے. چلیے میں جاتا ہوں. یہاں لائٹ چلی گئی ہے تو اب مچھر کاٹ رہے ہیں. ٹھیک ہے, چلیں بائے. سر, بہت مہربانی, شکریہ سر, ٹیک کیئر. بائے بائے. یوٹیوب. میرے کچھ سوال ہے اسلام کے بارے میں. سر یہ سپر چیٹ ایک لے لوں ذرا, 1 سیکنڈ. سپر چیٹ لے لوں. پروین جی نے 40 روپیز کا سپر چیٹ دیتے ہوئے کہا ہے, لا الہ الا بہت بڑھیا رسول اللہ رسگلہ. ارے یار رسگلہ کھانا دل کر گیا میرا. بہت بڑا رسگلہ, بڑھیا نہیں, وہ بہت بڑا رسگلہ ہے. بڑا رسگلہ سر, مجھے میرے کو بھی سر بڑا دل کر رہا ہے رسگلہ کھانے کو یار. کوئی پہنچا دے میری طرف. گجراتی مٹھائی پسند ہے؟ کس کی گجراتی؟ رسگلہ بنگالی مٹھائی ہے. بنگالی رسگلہ بنگالی مٹھائی ہے. مجھے لگا گجراتی مٹھائی ہے. یہ شور کس کی طرف ہے, شور کس کی طرف ہے یار؟ جی سر سوال کیجیے اپنا. ہاں پہلے آپ کو یاد ہے کیا لگ بھگ ویٹ لیٹ میں سے سر یاد نہیں کروائے مجھے, سوال کرے سیدھا. میری یادداشت بالکل صحیح نہیں ہے. 2.5 گھنٹے پہلے اپروکسیمیٹلی 2.5 گھنٹے پہلے ایک آیا تھا کوئی, تبھی اس نے بولا تھا کہ آپ مطلب آپ سب لوگ جو ایکس مسلم ہیں وہ اسلام کو کیوں بدنام کرتے ہو, مطلب جو مسلمان کی وجہ سے. تو میرا سوال ہے اس آدمی سے ریلیٹڈ, کیا سر وہ اس وقت نہیں ہے یہاں پہ, آپ مجھ سے سوال کریں, چھوڑ دیں اس کو. آپ سے مجھے اس کو جواب دے دیا تھا, ہم نے اس کو جواب دے دیا تھا. کیا اسلام اور اسلام ماننے والے الگ ہے؟ چوئی صاحب ان کو جواب دے دیا تھا, آپ نے جو مجھ سے سوال کرنا وہ کریں سر. ہاں کیا مطلب جو اسلام ماننے والے ہیں وہی تو اسلام ہے نا؟ نہیں سر. اچھا, اسلام ماننے والے اسلام نہیں ہوں گے؟ نہیں. تو مجھے سمجھائیے یہ. سر ایک اسلام ماننے والے ہیں اور ایک اسلام میں پیدا ہونے والے ہیں. 2 طرح کے مسلمان ہیں. ایک اسلام میں پیدا ہوا ہے, اسے ککھ نہیں پتا اسلام میں کیا لکھا ہے. وہ ایک جگہ پہ رہتا ہے اور وہ اسلام کو بڑا اچھا سمجھ کے بیٹھا ہوا. اسلام کے اندر کیا لکھا ہوا ہے ہم وہ دکھا رہے ہیں. بہت فرق ہے, بہت زیادہ فرق ہے. اوکے, مطلب یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو کٹر اسلام کو مانتے ہیں اسلام ایک ہی ہے. ان کو پتا نہیں ہے کچھ, ان کو پتا نہیں ہے کچھ, کو علم نہیں ہے اسلام کا. لیکن جو اسماعیل جیسا شخص آتا ہے اس کو پتا ہے سب کچھ, اس کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اس نے بیچ میں بات بول دی تھی کہ ایسا مرتد جو کہ اسلام کے بارے میں بات کرے اس کو قتل کرنا ہے. اس نے یہ بات بیچ میں بول دی ہے, اور اس نے فساد فی الارض والی آیت بیچ میں لایا 5:33. ٹھیک ہے سر, دیکھیں ان لوگوں کی رگ رگ سے واقف ہوں. یہ اسماعیل جو ہے بہت بڑا جھوٹا شخص ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کو اسلام کا پتہ نہیں, اس کو اسلام کا پتہ ہے. یہ جھوٹا ہے. یہ اپنی تصویر اس نے کیوں نہیں دکھائی؟ اس نے اس وجہ سے دکھائی کہ اس کو پتا ہے جو اس نے بات کی ہے اس پہ پکڑا جائے گا, اس کی پٹائی ہو جائے گی, اور ہم لوگوں سے نہیں ہوگی, مسلمانوں سے ہوگی. اس کو پتا ہے وہ جھوٹا ترین شخص ہے, مکار شخص ہے. ٹھیک ہے, لیکن جو ہمارے پاس کچھ اچھے لوگ آتے ہیں انڈیا سے جن کو واقعی میں علم نہیں ہوتا, دانائی نہیں ہوتی, ان کے پاس عقل نہیں ہے اس چیز کی, اور بہت سارے لوگ ایسے بھی آتے ہیں. تو میں اسلام کو اور مسلمانوں کو 2 ڈفرنٹ طریقے سے ٹریٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, ہمارے پاس مسلمان آتے ہیں اور ہمارے پاس اسلامک لوگ آتے ہیں جن کو اسلام کا پتہ ہے. 2 طرح کے لوگ آتے ہیں اور میں دونوں کو ڈفرنٹ طریقے سے ٹریٹ کرتا ہوں. اب سمجھ گیا میں. اور مجھے ایک پوچھنا ہے, ابھی وہ لعنت آپ نے کہا تھا, لعنت کیا ہے ذرا سمجھائیں گے؟ اس نے لعنت بھیجی. سر آپ کبھی مسلمان تھے؟ نہیں. آپ کو نہیں پتا لگ سکتا لعنت کیا ہوتی ہے. اوکے, تو مطلب اگر جو مسلمان نہیں ہے اس کو پتہ ہی نہیں لگ سکتا لعنت کیا ہے؟ سمجھا؟ اللہ لعنت بھیجتا ہے نا, اللہ قرض بھیجتا ہے اپنا. کس قسم کا قرض ہے وہ, آپ کو کیسے سمجھ لگ سکتی ہے؟ اللہ کا قرض ہے. ہاں اوکے, لعنت یعنی قرض, سمجھ گیا نا میں. چلیں
और मुझे एक हंसी आ रही है, किसी ने बर्थ सर्टिफिकेट के बारे में यार एक सेकंड रुके। कोई अपने अपने बाप को बुला रहा है, ये देखें, वो अपने बाप को बुला रहा है, कह रहा है एडम मेरे बाप के बच्चे। तो भाईजान मुझे पता है सर आपकी वालदा के साथ काफी तकलीफ हुई होगी उनको जब मैंने उनके साथ ये हरकत की होगी, लेकिन अब मुझे याद भी नहीं किस किस की वालदा के साथ मैंने हरकत की। आपके पास लाइव स्ट्रीम का लिंक है, आप आ सकते हैं लाइव स्ट्रीम में, मसला क्या है? तो मुझे अपनी वालदा से पूछे कि मैं कितना अच्छा किया मैंने उनके साथ, तभी तो आप पैदा हुए थे, वरना तो आप पैदा भी ना होते। तो आप देखिएगा कभी डीएनए टेस्ट करवाइएगा, उसमें भी एडम एडम लिखा होगा, डीएनए के अंदर लिखा होगा। मेरा मेरा जब डीएनए जाता है ना किसी के अंदर, तो फिर जब बच्चा निकलता है उसके डीएनए के अंदर एडम लिखा होता है, साथ साथ लिखा होता है डीएनए के ऊपर। एडम जी बस काफी हो गया। मैं सिर्फ इतना कहूंगा, अगर आपका और उस जिसने ये लिख के भेजा है उसका रिलेशन है, तो ये भी मुझे अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि उसने उसकी औकात दिखा दी। आप उससे रिलेट होके नहीं कोई बात नहीं सर। नीचे गिर रहे हो। सर ये देखे ना, आदम जो है ना वो मोहम्मद का भी बाप था। मोहम्मद ने खुद कहा ना, तुम सब लोग अपने बाप आदम की औलाद हो, तो मैं आदम हूँ, मेरा डीएनए तो हर मुसलमान के अंदर घुसा हुआ है, टेंशन नहीं है इस बात की। ओके ठीक है, थोड़ा मुझे अजीब लगता है। अगर कोई बात नहीं सर, वो मोहम्मद ने कह दिया, आपने समझा नहीं। हाँ मैं ये समझ गया कि आदम को उसने सुपर चैट या लाइव चैट या पे करके उसने बहुत बड़ा स्टिकर भेजा है। अरे यार अच्छा यार ठीक है, अगला बात करें, छोड़ें सर। आप ये साइंस नहीं समझ सकते, आप नॉन मोमिन हैं। हाँ मैं नॉन मोमिन हूँ, ये बात तो सही है। हाँ और एक ने अभी स्ट्रीम में ये कहा था कि क्या पता ये हदीस है या नहीं है, क्या पता ये है या नहीं है। तो अगर सच में उसका वो वैलिड आर्गुमेंट है, तो उस जस्टिस से देखा जाए तो क्या पता अल्लाह है या नहीं है, ये भी वैलिड आर्गुमेंट होगा। थैंक यू सर, आप आए, आपका शुक्रिया सर। काफी देर आपसे रही, अब बाकी लोगों से बातचीत करते हैं। आप काफी देर से हमारे साथ जुड़े हुए थे, आपने सुसु भी रोका हुआ था, तो इसलिए आपसे गपशप हुई सर। बहुत शुक्रिया सर, बहुत धन्यवाद। जी सर, जी सर। अगर वो बंदा अभी अपना व्हाट्सएप नंबर दे देता, तो कहीं अगर स्वामी जी नंबर सेव कर लेते तब यार मैंने स्वामी जी की एक वीडियो देखी है अभी, ओ माय यार क्या तलवारों के साथ चल रहे हैं इतने लोगों के साथ, मैं कहा पूरी फौज है स्वामी जी के साथ। तो नंबर सेव कर लेते हो फिर सर मैं तो इस तरह के लोगों के सबके व्हाट्सएप नंबर मैंने स्वामी जी को ही दे देने हैं। स्वामी जी ऐप फड़ो जरा, ऐप फड़ो इनू। जी सर ये एक इस्लामिक भाई बता रहे हैं कि ये तमाम के तमाम मोमिन जो है ना इनकी तरह के वो सब डेड ज़ोंबीज हैं। जी सर बिल्कुल पता है जनाब हमें आपका, और कि आपके वालिदैन और आप बिल्कुल डेड ज़ोंबीज हैं। वैसे भी कुरान के मुताबिक जो है ना, इंसान जो है, मुसलमान जो है, वो नुतफे से बने हैं और ब्लड क्लॉट से बने हैं। ब्लड क्लॉट होता है डेड क्लॉट। तो तमाम मोमिन जो हैं जो कि कुरान की आयत को मानते हैं, वो ब्लड क्लॉट से अगर बने हैं तो वो किस तरह है, वो ज़ोंबीज ही हैं। अगर क्लॉट मींस डेड ब्लड, तो डेड ब्लड से जो भी पैदा होगा वो ज़ोंबी ही होगा।